अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज़ तुलबा व तालिबात, आप देख रहे हैं जेके बोस फाउंडेशन क्लासेस। मेरा नाम है ताहिर और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 9th कश्मीरी चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है चैप्टर शाह इसरारुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह। इस चैप्टर का जो पहला वीडियो है जिसमें हमने पूरी चैप्टर की रीडिंग करी है, वो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लेलिस्ट में या ऊपर आई बटन में आपको वीडियो जो है वो मिल रहा होगा, तो आप पहले वो वीडियो जरूर देखें ताकि आपको लेसन की एक कंप्लीट जो है अंडरस्टैंडिंग हो जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो अपडेट करें तो उसका नोटिफिकेशन जो है आप सबको सबसे पहले मिले। चलिए शुरुआत करते हैं। चैप्टर का नाम है शाह असरारुद्दीन, इमिक करो आज सवाल आपते जवाब। गुड़बुचो के लफज बेतहद माने रूह परवर गो रूह ताज करन वोल, ठीक है, रूह परवर गो रूह ताज करन वोल। ब्याह च सरहद यत मतलब अंध जिसे हम कहेंगे, एक एंड जिसे बॉर्डर। मायर मुंदियत गो खूबसूरते मतलब मायर मुंद बना खूबसूरत। पेशवा गो वथ हाउक यानी कि उस वथ हाय। वक्त गो मुसीबत जिसमें हम हालात या मुसीबत जो है वो दोनों बोल सकते हैं। मुनवर गो प्रजलाउन नूरनी तो गाशराउन, ठीक। इथे पड़के सरे गो कस्ब तो लोकुट शहर, इथे पड़च किश्तवाड़ दिश अख सरे अवा मान। सिलसिला नसब गो खानदानों सिलसिला यानी कि यूं जिस खानदान चाहन। नाल वालन गो जिसे हम कहते हैं थप न तुल, ठीक छा अगैद गसुन, ठीक छा हेन यून कुन मुसीबत मज, ठीक। क्रूड गो मुश्किल तो तकलीफ दिन वोल। कुडुर गो मुश्किल वोल कयाम गो ठहरुन, ठीक। वरिस गो यमस हक थवन उस वरासत हक थवन वोल आस। इथे पेट गो मादर जाद वली उस जेन विज पेस पायस वोतमुत बुजुर्ग आस जेन विज, ठीक है, यानी कि पैदा होते ही बुजुर्गी हालात में हो। अलील गो उस सख्त बीमार आस। ब्याह च इथे पेट गो फुल अस्पुदन, ठीक छ। यहाँ पे आप देख सकते हैं फुलवा सब्दुन, ठीक छ, सॉरी। तो यहाँ पे आप देखेंगे बदहवास गसुन, ठीक। कशव करामात गए इल्म गैब जानुन तो कैसा करुन। इथे पट गई रज लगन गो वारिया लुकन हुंद यून गसुन या भीड़ लगन कुन जाए। हयाती गई जिंदगानी जिंद आसुन। खानका गो खुदा दोस्तन हंज रोजनिच जाए या जियारत। लंगर गो इत लुकन खेन चनुक इंतजाम आस आसा कुन मोलस मज, तो उस जगह को लंगर कहा जाता है। वो इसलिए बहक सप्तन को खुदाई सत रलुन यानी कि यम दुनिया नरुन। ब्या गई सवाल तो जवाब। मख्सर जवाब लिखियो। गुक सवाल कशीर तो किश्तवारस दरमियान कित तालुकात पथ कल रूदमित। जवाब कशीर तो किश्तवारस दरमियान पथ कल पेटे जान तालुकात प्रथ सूत्रस पे रूदमित, यानी कि कश्मीर और किश्तवाड़ के हालात बहुत कामन रहे हैं, बहुत अच्छे रहे हैं। बेचे सकाफती एतबार तो सियासी मामलातन मज यमन हज यमन हमेश पानविन अथवास रूदमुत। पहला सवाल, दूसरे पे चलते हैं। आप सवाल नंबर दोयम छ शेखुल आलम सैबिन जद कत पठ इस कशीर आमित। तो अच्छु जवाब सठा सहल था आसान। शेखुल आलम सैबिन जद इस किश्तवाड़ पठ कशीर आमित। सवाल नंबर त्रे छ सैयद असरारुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह कम इस तिहुंद आस्तान कत जाए छ। जवाब छ अमुक सर सैयद सर सॉरी सैयद असरारुद्दीन इस सैयद फरीदुद्दीन फरीदुद्दीन फर्जंद यम इस वली उल्ला यम यमो फिर पन्नो कोशो सहित लुकन हुन दिल तो जहन जहन इस्लाम कुन तो कुरुक इस्लाम के गाश सहित यहुन दिल तो जहन मुनवर, ठीक छ। यम से अख वलीउल्लाह इसमत और इनका जो ताल्लुक था ये सैयद फरीदुद्दीन शाह साहब के बेटे थे, ये वलीउल्लाह थे और इसने अपनी कोशिशों की वजह से लोगों के दिलों में इस्लाम को जिंदा किया और इस्लाम को लोगों को दिलों को इस्लाम से मुनवर किया। सैयद असरारुद्दीन रहमतुल्लाह सबन कम करामाज आज तम त मशहूर। जवाब छु सर सैयद असरारुद्दीन सज वारियाह करामस मशहूर
दपान युथी जाए तो त्युथी लोजक राह हक च कथ करने, जैसे ही पैदा हुए छोटे ही थे तो राह हक की बातें जो थे वो करने लग गए, मतलब छोटी सी उम्र में ये सारी चीजें करना। पैदाइशी अन्यन ओनुक अछन गाश, जो पैदाइशी अंधे लोग थे उनकी लाइट लाई, उनके लिए दुआ की, उनको अपनी करामात से उनको इलाज किया। ला इलाज अलील बीमारियन सपे तहज नजर सहित सहतियाब, जम जबरदस्त बीमार थे आसान रुकन तुम लूख ते गए तहज नजर सहित जबरदस्त सहतियाब। दपान एक सातन दितुक द्वस हुकुम, द्वस होता है या बड़ा सा पत्थर मारने या एक दीवार या कंध है कोस में तुक हुकुम तो ह्युत गुर सिंध खो तेज दौड़, कहा जाता है कि ये एक घोड़े से तेज दौड़ने लग गया, तो मतलब ये भी एक करामात में है आता है। सैयद फरीदुद्दीन कत पे कपर किश्तवाड़ आमित, ठीक है कपर आए किश्तवाड़। हजरत सैयद फरीदुद्दीन साहब वत बगदाद पे सिंध किन आगरा तो दिल, कहा जाता है ये बगदाद से पहले सिंध फिर आगरा से होते हुए दहली आए। बादशाह जहां बादशाह जो थे शाहजहानन करो तिमन दिल दिल मज रोजन खतर जार पार, बादशाह शाहजहां ने दिल्ली में रहने के लिए बहुत मेहनत आयजे की, मगर उस बैतनी जो उनको अच्छे से हुक्म मिला था तिमन म्यूलमुत ओस तह तहत द्राई तम अत पे राजवीर किन किश्तवाड़, क्योंकि वो वहां नहीं बैठ सके, उनको जो हुक्म था इसी जगह रुकने का था, तो फाइनली वहां से ट्रेवल करते हुए राजवीर के रास्ते से होते हुए यहां पहुंच गए। तम पे जो मजमून लिखियो शाह असरारुद्दीन तो कुन मुल्क हाल, यानी कि अगर कहीं मेला लग जाता है तो उसका हाल गोडनिक शाह असरारुद्दीन उस चैप्टर पढ़ते। कशीर मज आए अमीरी कबीर सैयद अली हमदानी तो यहंदिस फर्जन सैयद मीर मोहम्मद हमदानी तो तिहंदन सथियन हजो कोशो किन इस्लामुक नूर फैलो, तकरीबन तिमी अंदाज सैयद असरारुद्दीन साहबनो कोशो किन लुकन हिंद दिल तो जहन इस्लाम के गाश सत मुनवर इम गई किश्तवाड़स मज, ठीक है बहुत सिंपल है, जो ऑलरेडी हमने लेसन में पढ़ा हुआ है उसी को सिंपल वर्ड्स को मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। किश्तवाड़ में चाहिए मैंने बुजुर्गन जियारत गाह जिसे हम कहते हैं, एक मिनट हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे, हाँ यही है किश्तवाड़ में चाहिए मैंने बुजुर्गन जियारत गाह पत्मो साढ़ो त्रे हतो साढ़ो त्रयो हतो वरियो पे लुकन हिंद बापत रूहानी फर्ज प्रावनिक मरकज। सैयद असरारुद्दीन साहबन जियारत गाह किश्तवाड़ किस चौगान नाव किस मशहूर दामनस मज मैदानस मज जनूब मगरब अंद तो अंद पक गामन तो सरयन हिंद लुक अत बुन आस्तान वनान, आई बात समझ। तो ये सिंपल सा है, ये ऑलरेडी लेसन में हम ये सारी चीजें बता चुके हैं, तो यहाँ आप इजिली समझ सकते हो, मैं सिर्फ रीडिंग कर रहा हूँ। सैयद असरारुद्दीन साहब लुकन मज शाह असरारुद्दीन नाव से मशहूर तो इथे कन आम लुक यहंदिस बाब साहब ने नाव ते शाह साहब या शाह फरीदुद्दीन साहब वनान। शाह असरारुद्दीन सपिन शुरा शेख तो सतहठ ईस्वीस मज तौलद, यानी कि यम दुनिया आए तम यम ऐस मादरजात वली तो तहज करामस लुकन आज तम ते जेवन पे दपान युथी जाए तो तिथु लोजक राह हक च कथ करने। पैदाइशी अन्यन ओनुक गाश तो ला इलाज अलील बीमारन सपद तहज नजरन सहित तिहज नजरन सहित सहतियाब। दपान एक साथ दितुक एक द्वस हुकुम तो तम ह्युत गुर सिंध खोत तेज धावन, ठीक है तो ये उनके करामात थे। इथे पे गई शाह असरार साहबन गुजर वंस हिंद सदह अरदह वरी एम अनुमान ये बडशाह साहबन बड़ शाह साहबन तिहंद जिसे हम कहेंगे चुर कशफ तो करामात वुछ तिमन बासो ये इस्लाम चन तलीम तो बुनियादी असूलन खिलाफ तिमो कर् खुदाइस कुन दुआ जे सैयद असरारुद्दीन साहब निन वली वल वल यम दुनिया दुनिया मज। तम पत सपेद आए पुंच शाहबान दह शत सतनमत हिजरी ठ जुलाई शुरा शत तो पांचशीत ईस्वी तम सत यहज वास अरदह वरी यहंदिस आस्तानस पे वरीस वरी वरी वरीस अकीदत मंदन तो जैरन हंद यन गसुन रोजान। हो गया ये जो आप ऑलरेडी लेसन में पढ़े हैं वही सारे वर्ड्स हैं। कुन मुल्क मुल्क हाल जिले पुलवाम किस रंग मुल इलाकस मज सैयद अली आली सिंध सुंद मोल यवान प्रथ वरी मनाने तो अकीदत मंदन हिंद वस दृस एम दोह आसान लजमस शुर बड़ तो जवान मरद
زنگ اور واتان یہ گام ام دوہ واریا خوبصورت باسان کہا جاتا ہے کہ یہ پلوامہ کے ایک علاقے کی کہانی ہے جہاں پہ ایک مزار شریف موجود ہے وہاں لوگ جوان بچے مرد جو ہیں وہ وہاں آتے ہیں اور یہ اس دن یہ گاؤں جو ہے بہت زیادہ سجاوٹ کیا جاتا ہے یا سجا کے رکھا ہوتا ہے گاڑ سکوٹر تو ماروتی چی لنگ لن آسا لگت اور بہت زیادہ گاڑیوں کا جو جولا ہے وہ وہاں لگا ہوتا ہے جول چا آسان لگمت یمن مز لاکٹ تو برڈ کھسان چا جولے وغیرہ لگے ہوتے ہیں جو چھوٹے بڑے لوگ وہاں آتے ہیں تو وہ بہت اچھے سے انجوائے کرتے ہیں ہوا مول چا آسان گن نام سے اس طرح سے ہوا مول جو ہے وہ ہر طرف سے اس کے بنائے ہوئے پھک بلن ہنس تم مال چا آسان ترہیت سرسی حلوائی تا آئس کریم کنن ویلن چا کنن ویل چا آسان برہے ویت بھی تو یہ حلوائی اور جو حلو کنن ویل تو بے آپ نے درگاہ میں دیکھا ہوگا تو تم چا آسان برہے ویت بھی ہر طرف چا آگ جشن آسان لوگ مت چیر پہم چا لک اور باتان تا آستان چا حویزری دیوان نظر و نیاز تراوان تا کہ ماج بین تمول تا بڑھ لو لسان آران کہا جاتا ہے کہ ہر لوگ وہاں آتے ہیں ہر طرف سے لوگ حاضری دیتے ہیں نظر و نیاز وہاں ڈالتے ہیں اور کچھ لوگ چاول بھی وہاں چڑھاتے ہیں کہ مکرمی خلق چھ تہر اور ام دوہ آران کہا جاتا ہے کچھ لوگ تاہری وغیرہ بھی وہاں لے آتے ہیں تو یہ چھ سٹھا مزدار آسان اور یہ سدا مزدار ہوتی ہے تو سری خلق چھ نوان یہ تہر رٹت سارے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بہت خوش ہوتے ہیں اور کھاتے ہیں گھر نیر میں ویس چھ یہ ہر کہاں آیت تبروک آنان ٹھیک ہر کوئی جو جب بعد میں گھر جاتا ہے تو وہاں سے تبروک لیتا ہے کہ حلوت کے مونج آنان وہاں کے حلوے اور مونج جو ہوتے ہیں وہ لاتے ہیں یہ کن چھ آت دوہس پیٹ واریا لوک پونس ٹھوک یانان تو چھک سٹھا خوشی ہوئی سلگسان اور اس طرح سے کہا جاتا ہے کہ یہاں بہت لوگ پیسہ بھی اس دن کماتے ہیں کچھ لوگ تبرکات بھی گھر میں لے جاتے ہیں یہ مول چھ پرتھوری یہ پھل پھل مز لگان یعنی کہ جب پھول اگ رہے ہوتے ہیں یا پھولوں کا موسم ہوتا ہے تب یہ لگتا ہے ام ساتھ چھ چپوئے جسے ہم کہیں گے پھل پھلے برجست آسان یعنی کہ پھولوں درختوں میں پھول لگے ہوتے ہیں ہر جگہ سے بلکہ چھ ہر کا پھلے آسان لجمز تا فضا ہس مز چھ آسان معطر یعنی کہ عطر ہس خوشبو چھ آسان چپوئے روان اتر پیٹ گئے رس چھ آسان لکچ تا دوہ چھ آسان بڑھ خلق چھ بسن سکوٹرن تا گائیڈن مز یہ اموک ہز تولان مز تولان جسے ہم کہہ سکتے ہیں تا چھ پرت وری یہ ات مولس انتظار کران روزن بہت سارے لوگ یہاں آتے ہیں پھول ہوتے ہیں چاروں طرف لگے ہوئے ٹھیک ہے اور راتیں جو ہے وہ چھوٹی ہوتی ہیں دن بڑے ہوتے ہیں لوگ گاڑیوں بسوں میں سکوٹروں میں یہاں آتے ہیں اور یہاں انتظار کرتے ہیں اور پھر جب یہ میلہ ختم ہو جاتا ہے تو لوگ یہاں انتظار کرتے رہتے ہیں کہ کب جب ہوگا یہ دوبارہ سے میلہ لگے گا سوال نمبر چور چھ پرنسپل سروس لکھو درخواست یت مز عرض آئس کرنے آمود زی سری طالب علم چھ یسان کشتوار سرلس گسن ام باپت گو سکول کے طرف یہ انتظامیون کرنے پچ پیوان چاند پونس کرنے تو خیر سوچ اک بدل دلیل تو بہرحال آگے بڑھتے ہیں بے خدمت جناب پرنسپل مہجور میموریل ہائر سیکنڈری سکول پلوم جناب اولو جناب اولو نہیں ہے جناب اولی ہے ٹھیک ہے آگے بڑھتے ہیں گزارش چھ یہ زی آز کل یس موسم بخار بہار چونکہ یہ موسم بخار چونکہ موسم بہار چلان یہ چھو واریا خوبصورت موسم ہر اند چھ قسم قسم پوش پھلیامت تو آب و ہوا تے چھو جان سائن سکولک سری شوری چھ کشتوار یچان سرلس گچھن یورن ون اس گمت چھ غرض چھ یہ زی سائن خطر کرتو بحثون انتظام یوت اس ٹھیک پٹ ہکھو اور گچھت تو یہاں پہ آپ لکھ سکتے ہیں نیاز مندان ٹھیک چھا نیاز مند چھن گو آخ تو نیاز مندان گئے واریا اتھا بڑھ گو طلبات تالے بات ٹھیک مطلب یہ اتامت آگے بڑھتے ہیں اس کا آخری سوال ہے الف خانس مز دن آمتن لفظن ہند مانے چھریو بے خانس مز دن آمتیو لفظو مز یعنی کہ یہاں پہ میچ دا فالوئنگ جو ہے آپ کو سمپل طریقے سے سمجھا جاتا ہے علیل علیل چھوانا یوز بیمار آئیس ٹھیک چھا بیمار کہاں پہ ہے اوکے تو یہ رہا آپ کا بیمار ٹھیک ہے ہرداند گو یم سفیت کرہن تیچ آسان بمبرداند گو یوز شوک کرہن آئیس ٹھیک اتھے پٹ گو گھر واجن گئے آشن اتھے پٹ گو مدا گو مقصد تو لر کیسا گئی مکان تا
सिर गो राज, ठीक चा। तो ये आपकी मैचिंग हो गई, बहुत सिंपल है। तो यहाँ पे होता है आज का वीडियो मुकम्मल, और उम्मीद करते हैं कि आपको हमारे सारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं अच्छे से समझ आ रहे होंगे। फिर भी जहां कहीं से आपको कमी दिखती है तो आपका कमेंट बॉक्स में हमेशा से जो है वो आप लिख सकते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में सजेस्ट कर सकते हैं, अपनी कमेंट्स जो है वो लिख सकते हैं, उससे हमें गाइड कर सकते हैं कि हम अपने वीडियोस को और भी अच्छे तरीके से आप तक पहुंचा सकें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ होने के बाद।